मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। चलो हम आगे चलते हैं। तो उसने कहा भाई इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फस्मऊन, मैं ईमान ले आया। आगे कुरान की बलागत है। क़ील अदखुलिल जन्ना, अल्लाह कहते हैं हमने कहा दाखिल हो जा जन्नत। हालांकि कुरान को यूँ बयान करना चाहिए था कि वो ईमान ले आया, लोगों ने पकड़ा, उसको धमकियाँ दी, उसने कहा नहीं मैं अपने दीन पे कायम रहूँगा। लोगों ने कत्ल कर दिया, जब कत्ल कर दिया तो उसको कब्र में रखा गया, फिर जब कब्र में रखा गया तो हिसाब व किताब हुआ, फिर हिसाब व किताब में पास हो गया। जब पास हो गया तो अल्लाह ने कहा चल इस कब्र को हम तेरे लिए क्या बना देते हैं, जन्नत, और जन्नत में दाखिल हो जा। समझ में आ रही है बात? कुरान सारे वाक़यात को बीच में क्या करता है, हज़फ कर दिए कुरान ने सारे वाक़यात। क्यों? जब उसने कहा ना आमनतु बिरब्बिकुम फस्मऊन, ए लोगों मैं ईमान ले आया, कुरान कहता है जन्नत में दाखिल। क्या मतलब? फौरन शहीद कर दिया गया और इधर आंख बंद हुई है, उधर जन्नत के दरवाजे उसके लिए खुल गए। इससे पता चला कि इधर और उधर में ज्यादा डिस्टेंस नेक लोगों के लिए ज्यादा डिस्टेंस नहीं है। अब सवाल पैदा होता है भाई हिसाब तो होता है ना। देखो यहाँ कब जन्नत से मुराद वो जन्नत नहीं है जो आखिरत में मिलेगी, क्योंकि आखिरत तो अभी कायम ही नहीं हुई ना। भाई क्या हो गया, मैं पागल बैठा हूं यहाँ पे समझ में आ रही है बात? वो जन्नत नहीं है, क्योंकि कीला का मतलब उससे कह दिया गया कि जन्नत में दाखिल हो जा, हालांकि अभी दाखिल हुआ नहीं है। और आगे उसके जो अल्फाज थे वो भी कुरान बयान कर रहा है कि जैसे ही उसको हुक्म हुआ जन्नत में दाखिल हो जा, उसने क्या कहा? उसने कहा कि या लैत कौमी यालमून, हाय काश मेरी कौम ये मंजर अपनी आंखों से देख ले। बिमा गफर अली रब्बी, मेरे रब ने मेरी खताओं को कैसा मुआफ़ किया। वजअलनी मिनल मुकरमीन, और कैसा मुझे प्रोटोकॉल मिल रहा है यहाँ पे। थोड़ा सा फासला है आंख खुलने और आंख बंद होने का, काश इस जहान में मेरी कौम झांक के देख ले। उसको भी अफसोस हो रहा था ना, खैरख्वाही इतनी थी। देखो कौम ने कत्ल भी कर दिया ना, तो भी ये नहीं कह रहा कत्ल होने के बाद अल्लाह करे ये भी मरे, बल्कि कह रहा है इन बेवकूफ़ों को कितनी बड़ी खैर से महरूम हो रहे हैं। इनको नहीं पता कि इन्होंने मुझे कत्ल करके कैसे खूबसूरत जन्नत में दाखिले का जरिया बन गया। और ये काश आंख बंद हो और ये देख लेंगे तो ऐसा कभी भी नहीं करेंगे। लेकिन अल्लाह अपने उसूलों पे कितना मजबूत है, अल्लाह उससे पर्दे नहीं उठाता। अल्लाह कहते हैं आंख बंद हुई तो फिर नहीं होगा। आंख जब तक खुली हुई है ना, उस वक्त तक तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। आंख बंद हुई या बंद होने के करीब हो गई, आधी खुली हुई आधी बंद है, तब भी तौबा का दरवाजा क्या है? क्योंकि जब मरने लगता है ना इंसान, तो आधा बरज़ख में होता है, आधा कहाँ होता है? इस दुनिया में होता है। देखो जब हम सोते हैं एक कैफियत होती है, पूरा आलम ख्वाब में होते हैं। एक वो कैफियत होती है उसमें हमें इस दुनिया का कुछ भी पता नहीं होता। खराटे लेके सो रहे होते हैं ना, उसमें अगर कोई खातून का शौहर दूसरी शादी भी कर ले उनको नहीं पता चलता। इसमें सास आ गई आपसे मिलने के लिए, आपको बिल्कुल भी होश, बिल्कुल टेंशन ही नहीं लेते, आप खराटे लेके सो रहे हैं। सास आ जाएं, साले आ जाएं, बैठ के आपकी गीबतें शुरू कर दें, आप आलम ख्वाब में होते हो, इस दुनिया में नहीं। एक ये होता है कि पूरे इस दुनिया में होते हो, पूरे जाग रहे होते, कोई गुनूदगी नहीं, कोई दाएं बाएं गिर नहीं रहे, वहाँ का कुछ नहीं पता होता आलम ख्वाब का। ऐसा ही है ना। लेकिन एक बीच की कैफियत होती है, अभी सोने के करीब जा रहा है, कुछ यहाँ से भी कनेक्शन है और कुछ ख्वाब से भी होता है ना। बीच की हालत में पता ही नहीं चल रहा होता कमबख्त जाग रहा है कि सो रहा है, आधी आधी बातें इधर की कर रहा होता है। ये बीच की कैफियत है। बिल्कुल मौत के वक्त भी यही बीच की एक कैफियत आती है, थोड़ी देर के लिए मैयत पर। जब हम दुनिया से जाते हैं ना, एक कैफियत होती है पूरे यहाँ पर होते हैं इस जहान में, वहाँ से अभी कनेक्शन बहाल बोलो नहीं। ऐसी कंडीशन में तौबा कबूल होगी। अल्लाह मोहलत देता है, अब तौबा कर ले, ऐ अल्लाह जो कुछ हुआ माफ़ कर दे, अगर मुझे ज़िंदगी मिली आइंदा मैं इन गुनाहों के करीब नहीं जाऊंगा, माफ़ करेगा अल्लाह। लेकिन बदबख्त लोग तौबा करते नहीं हैं। क्यों? अल्लाह के वादों पे उनको यकीन ही नहीं। कितने काफिर हैं, मरते हुए उनसे कहा गया अब तो मुसलमान हो जाओ, उन्होंने कहा नहीं भाई। नबी के चचा थे ना, उनसे कहा गया कि अब इस्लाम कबूल कर लें, उन्होंने कहा नहीं। लोग बोलेंगे कि भाई ये मौत के डर से बाप दादा के दीन को कबूल कर छोड़ रहा है। एक कैफियत होती है जब आप पूरे उस जहां में
چلے جائیں, اس وقت بھی توبہ قبول نہیں ہوتی. ایک بیچ کی کیفیت ہوتی ہے کہ آدھے یہاں ہیں اور آدھے عالم برزخ کے حالات نظر آنا شروع, اس وقت بھی توبہ قبول نہیں ہوتی. اس کو کہتے ہیں غرغرے کی کیفیت. حدیث میں آتا ہے ان اللہ یقبل توبۃ عبدہ ما لم یغرغر, اللہ اس وقت تک بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک وہ غرغرے کی کیفیت میں نہیں ہوتا. فرعون جب ڈوبنے لگا نا, غرغرے کی کیفیت میں آیا ہے, پھر توبہ قبول نہیں ہوئی ہے. تو اب یہ قرآن نے بیچ کا حصہ کیوں حذف کر دیا؟ یہ بتانے کے لیے کہ ادھر اس کی روح نکلی ہے اور ادھر اللہ نے اس کو برزخ کی جو جنت ہے, اصل جنت تو آخرت میں ہے, لیکن قبر ہی کو اور جو عالم برزخ ہے اسی کو اللہ تعالیٰ عزت کی جگہ بنا دیتے ہیں. اس آیت سے عذاب قبر اور ثواب قبر بھی ثابت ہوتا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں موت کے بعد کچھ بھی نہیں ہے, وہ تو آخرت میں ہی ہوگا. نا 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 نا, نیک لوگوں کا اکرام موت کے فوراً بعد شروع ہو جاتا ہے. اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کی کو جو اللہ نے عزت دی وہ قبر میں جانے سے پہلے دی ہے, ورنہ تو قبر میں فرشتے آتے ہیں نا, سوال پوچھتے ہیں, تو اس کو اللہ نے, یا ہو سکتا ہے یہ ہر شہید کے ساتھ ہو, احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ ہر شہید کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ قبر میں جانے کا انتظار نہیں کیا جاتا اس کے لیے. ادھر شہید کے خون کا قطرہ زمین پہ گرا, ادھر اس کی روح نکلی اور ادھر اس کا اعزاز و اکرام شروع ہو جاتا ہے. اور عام نیک لوگوں کے بارے میں بھی ہے کہ ٹھیک ہے حساب و کتاب تو قبر میں ہوگا, لیکن اللہ کو چونکہ پتہ ہے کہ یہ نیک بندہ ہے, تو جو موت کے وقت فرشتے آتے ہیں نا اس کی روح قبض کرنے کے لیے, وہ فرشتے ہی بڑے مبارک فرشتے ہوتے ہیں. اور اس وقت انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ میرا ٹھکانہ جنت ہے یا جہنم. سورہ واقعہ میں بھی اللہ نے اس مضمون کو بیان کیا, سورہ نازعات میں بھی. جو روح قبض کرنے کے لیے فرشتے آتے ہیں نا, اگر وہ اکرام والے فرشتے ہیں تو سمجھ جاؤ کہ کہاں جا رہا ہے یہ اچھا ٹھکانہ. اور اگر وہ فرشتے ہی ایک جلاد بن کے آئے ہیں, ان کی شکلیں خوفناک ہیں, تو یہ خود اس کی علامت ہوتی ہے کہ اس کا ٹھکانہ اچھا نہیں ہے. تو قرآن کہتا ہے قال یا لیت قومی یعلمون, وہ شخص کہنے لگا ہائے کاش میری قوم کو پتہ چل جائے. ادھر توجہ رکھیں, ہائے کاش میری قوم کو پتہ چل جائے. بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین, کہ میرے رب نے میری خطاؤں کو بھی معاف کر دیا اور مجھے کیسا عزت دار لوگوں میں شامل. کیا مطلب؟ یہاں آ کے ایک پورا ایک لوگ ہیں, روحیں ہیں جو سب مکرمین میں ہیں, جتنے اچھے لوگ, اللہ نے مجھے بھی انہی میں کر دیا ہے. تو وہ ترس کھا رہا ہے, اور قوم کیا سمجھ رہی ہے, ہم نے کیا کر دیا, بندہ مار دیا. آپ نے مار کے اس پر ظلم نہیں کیا, کس پہ ظلم کیا ہے, اپنی جان پہ ظلم کیا ہے آپ نے. تو قرآن کہتا ہے وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. جب اس کو شہید کیا نا قوم نے, تو اللہ کہتے ہیں ہم نے اس قوم پر تباہ کرنے کے لیے آسمان سے کوئی بڑے بڑے لشکر نہیں بھیجے, نہ ہمارا لشکروں کو بھیجنے کا ارادہ تھا. ان کانت الا صیحۃ واحدہ, فرشتے نے ایک زوردار چیخ ماری ہے. فاذا هم خامدون, اچانک وہ بجھ گئے. بجھتا کون ہے, انسان بجھتا ہے یا آگ بجھتی ہے؟ بولو, آگ. انسان تو نہیں بجھتے. ان کے لیے تو یہ لفظ ہونا چاہیے تھا کہ سارے مر گئے, لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے, اچانک سارے بجھ گئے. یہ بلاغت ہے. آگ پہلے بڑے شعلے مار رہی ہوتی ہے, ایسا لگتا ہے کہ تباہ کر دے گی سب کو. پانی ڈالو تو ایسی غائب ہوتی ہے جیسے اس کا نام و نشان تھا ہی نہیں. تو یہ بڑی طاقتور قوم تھے, بڑی باتیں کرتے تھے, ہم یہ ہیں, ہمارا یہ بزنس, ہماری یہ ترقی, ہماری یہ بلڈنگیں, ہمارے یہ جائیدادیں, ہمارا یہ کلچر, اور بڑی بڑی باتیں کی. اور اللہ نے ایک آواز دی ہے ایسے جیسے آگ کے اوپر آپ نے کیا کر دیا, پانی, اور سارے غائب ہو گئے, سارے مر گئے, سب طاقت اور قوت کیا ہو گئی, ختم. بھائی اوپر جو ہے نا بچے بہت زیادہ شور مچا رہے ہیں. جن خواتین کے بچے ہیں وہ اپنے بچوں کو کنٹرول کریں. بہت زیادہ چھوٹے بچوں کو تو مسجد میں لے کے ہی نہ آئیں. بہت زیادہ تراویح میں بہت شور شرابے کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں, تو کنٹرول کریں ان کو. اگر ہمارے گھر کے بچے ہیں تو بھی ان کو کان پکڑ کے گھر بھیج دیں. بعض دفعہ وہ مولوی صاحب کے کرام میں کہ جی مولوی صاحب کا بچہ ہے تو پتہ نہیں, وہ اس کو کچھ کہہ ہی نہیں سکتے. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کسی کا بھی بچہ ہو شرارت کر رہا ہے تو اس کو کان سے پکڑ کے تمیز سے گھر کی طرف رخصت کر دیں اس کو.